तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ। देखें, मैं कोई रवायती तकरीर आपके साथ नहीं करूँगा, यहाँ पे रवायती तकरीर नहीं करूँगा, आपसे बातें करूँगा, गुफ्तगू करूँगा। आपके अगर कोई सवालात हैं आप मुझसे पूछ सकते हैं, बल्कि मैं अपने आप को आपकी अदालत में लेके आया हूँ, और जो सवाल अगर आपके जहन में है तो मैं उन सवालों के जवाब देने के लिए यहाँ पे आया हूँ। मैं वहाँ पे यहाँ पे जिस फलाह की धरती में पैदा हुआ, ये शहर मेरा है, इस शहर की गलियों में बड़ा हुआ। यहाँ पायलट स्कूल से मैंने मैट्रिकुलेशन की थी, फिर डिग्री कॉलेज कोटली से मैंने ग्रेजुएशन की थी, और 1995 में मैं फिर शादी करके यूके में चला गया। 2003 में मैंने LLB ऑनर्स वहाँ से की। 2004 में मैंने मास्टर ऑफ लॉ यूके से किया। फिर मैं सॉलिसिटर बनने के लिए लॉ कॉलेज में गया, फिर वो भी एक इक्विवेलेंट टू मास्टर है। फिर 2007 में मैं बैरिस्टर बना। मुझे ये मौका मिला कि मैं जो दुनिया के बेस्ट लॉ कॉलेज हैं वहाँ से स्टडी करने का मुझे मौका मिला। मुझे उस लिंकन इन का मेंबर होने का एजाज़ है, जहाँ से बानी पाकिस्तान जिसके मेंबर थे और जहाँ मैं वो पढ़े हैं। तो ये वो मेरा फिर उसके बाद जब 2007 में बैरिस्टर बना, 2008 से लेके फरवरी 2019 तक, यानी फरवरी 2019 तक फिर मैंने एज अ बैरिस्टर, एज अ लॉयर वहाँ यूके में मैंने काम किया। और मेरी जो एक्सपर्टीज़ है वो सिविल लॉ है। मैं फैमिली लॉ, ह्यूमन राइट्स, इमिग्रेशन में ये यूके में प्रैक्टिस करता रहा। ये था मेरा यूके का एक्सपोजर। और फिर वहाँ पे मैं एक लॉ फर्म रन करता था, यानी उसका मालिक था, उसका पार्टनर था। तो ये सारी मेरी अचीवमेंट है। मैं जब यहाँ पे था तो जिस स्कूल मलाहट स्कूल से मैंने इब्तदाई तालीम हासिल की, उसके जो पत्थर है वो भी हम उठा के लेके आए। पत्थरों पे बैठ के, टाट्स पे बैठ के, टाट ही कहते हैं ना उसको, उस पर बैठ के मैं पढ़ा हूँ। तो मैं ये समझता था कि मुझे अल्लाह ताला यहाँ से उठा के वहाँ पे लेके गया, ये उसका बहुत बड़ा एहसान था। और मैं सोच रहा था कि अब उस एहसान का बदला कैसे चुकाया जाए। तो फिर मैंने वहाँ जो मेरी प्रैक्टिस थी, अल्हम्दुलिल्लाह, आप एक लॉयर की वहाँ की प्रैक्टिस को आप अच्छी तरह अब ये वी लिव इन अ ग्लोबल वर्ल्ड, यानी एक छोटी सी दुनिया में रहते हैं, हमें पूरी दुनिया की मालूमात होती है, हमारे पास नेट होता है। तो वो एक रीज़नेबल मेरी इनकम थी, एक अच्छी भली प्रैक्टिस थी। वो छोड़ के अपने शहर में आया कि उस रब्बुल ज़ात, रब्बुल करीम का शुक्रिया अदा करूं जिसने मुझे इतना नवाजा, मुझे वसाइल दिए, मुझे तालीम दी, शऊर दी, दुनिया दिखाई। तो मैं समझता था कि ये शुक्र अदा करूं कि अपनी सोसाइटी में, अपने मुल्क में वापस आऊं और इस सोसाइटी को बेहतर करने में अपना हिस्सा डाल सकूं। तो आपके पास आया हूं कि आप भी ये जो कार है इसमें आप हिस्सा डालें। ये जो जिद्दोजहद है, ये जो मैं काम करने जा रहा हूँ, वो क्या करने जा रहा हूँ। देखिए, हमारी ये जो सोसाइटी है, आप सब अच्छी तरह जानते हैं, यहाँ पे नाइंसाफ़ी आम है। और नाइंसाफ़ी किस बुनियाद पे की जाती है? बरादरियों की बुनियाद पे की जाती है। फ़ैसले इस बुनियाद पे किए जाते हैं कि किसकी बरादरी बड़ी है, टिकट किसको मिलेगा, किसकी बरादरी बड़ी है। अगर कोई इलेक्शन लड़ना चाहता है, बड़े बड़े कॉम्पिटेंट लोग जिनके पास एक्सपर्टीज़ हैं, जिनके पास विजन है, जिसके पास शऊर है, वो इस निज़ाम से डर के, इससे खौफज़दा होके यहाँ से भाग जाते हैं और इस निज़ाम का हिस्सा नहीं बनते। तो ये पूरा जो निज़ाम है वो नाइंसाफ़ी पे मबनी है, यानी कोई मेरिट नहीं है, कोई शख्स कानून के नीचे नहीं है, करप्शन आम है, तमाम अदारे तबाह हैं। आप देखें तमाम मैं किसी एक सियासतदान को निशाना नहीं बनाता, ना मैं किसी का नाम लेना चाहता हूँ, लेकिन पूरे आज़ाद कश्मीर में जितने भी MLAs हैं, मिनिस्टर हैं, जो आपको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मेजॉरिटी आप देखेंगे वो खुद ठेकेदार हैं, या उनके जो रिश्तेदार हैं वो ठेकेदार हैं, या वो लोग ठेकेदार हैं जो उनकी ज़ात पे इन्वेस्ट करते हैं। यानी इस कौम के लिए उन्होंने सिर्फ एक ही कारोबार खोला,
اور وہ کاروبار سیاست ہے جہاں پہ وہ خود پیسے بناتے ہیں، اپنا کاروبار بڑھاتے ہیں اور اپنے ان لوگوں کے لیے جو ان کی ذات پہ انویسٹ کرتے ہیں ان کو پیسے بنانے کی اجازت دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ مجھے آپ بتائیں کہ کون سے ایسے اس خطے کے اندر انہوں نے وسائل پیدا کیے ہیں، کوئی انڈسٹری فیکٹری لگائی ہے، یہاں کے دریا بہتا ہے، یہاں سے کتنا یہ تیز دریا، صاف ستھرا دریا بہتا ہے، اور شہر کے باسیوں کو 40 سال سے نظام یہاں پہ جمہوری نظام چل رہا ہے اور شہر کے باسیوں کو صاف میٹھا پانی وہ نہیں ملتا یہاں پہ، یہ 40 سال میں پانی نہیں دے سکے۔ شہر روڈ کی حالت دیکھیں، جو نظام تعلیم آپ دیکھیں، پورا شہر گندگی کا ڈھیر بنا ہوا ہے، یعنی ٹریفک کا نظام دیکھیں آپ، بالکل پوری یہاں پہ اب 2 4 5 سال میں یہ تو دیکھ رہا ہوں کہ آپ کا یہاں پہ چلنا محال ہو جائے گا، یعنی اس شہر کے لیے کوئی پلاننگ نہیں ہے، یعنی کوئی ایک چیز آپ خود فیصلہ کریں کہ جو یہ دے سکیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا یہ ماننا ہے اور میرا خیال ہے کہ انسان کے اندر جب اس کے اندر ایمان آتا ہے، اس کے طاقت آتی ہے، اس میں اگر کمٹمنٹ ہو، اس میں ڈٹرمینیشن ہو، ہم اور پڑھے لکھے لوگوں کو میرٹ کی بنیاد پہ، باشعور لوگوں کو، دیانتدار لوگوں کو اگر اس سیاسی نظام کا حصہ نہیں بنائیں گے تو یہ ہمارے حالات ابتر ہوتے رہیں گے، یہ بہتر نہیں ہوں گے۔ تو ہمیں لوگوں کو، میں نہیں سمجھتا کہ یہ ہمیں گیو اپ کر دینا چاہیے کہ ہم اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ کیا ہم اللہ کے سامنے کیا جواب دیں گے کہ یہ لوگ ہمارے وسائل کو لوٹ رہے تھے، یہاں پہ کرپشن عام تھی، یہاں کے لوگوں کے ساتھ ناانصافی کر رہے تھے، تو ہم ان کو اکاؤنٹیبل نہیں کر سکے، ہم ان کو حساب نہیں ان کا لے سکے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم پہ اخلاقی ہماری ذمہ داری بنتی ہے، ہماری شریعت کا تقاضا ہے کہ ان لوگوں جو کرپٹ لوگ ہیں، جنہوں نے اس نظام کو تباہ کیا، جنہوں نے ان لوگوں کے لیے مسائل پیدا کیے، ان کے لیے وسائل کریٹ نہیں کیے، ان کو ہم اکاؤنٹیبل کریں۔ تو یہ بحثیت مجموعی طور پر ایز اے سوسائٹی، ایز اے ممبر آف سوسائٹی، ایز اے اس سوسائٹی کا باشندہ ہونے، یہ ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم اچھے لوگوں کو، پڑھے لکھے لوگوں کو، کوئی بھی ہو، ان کو لے کے آئیں، اس سیاسی نظام کا حصہ بنائیں، ان کی مدد کریں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی طرح یہ نظام ٹھیک ہو سکتا ہے۔ ادروائز میں سے سمجھتا ہوں کہ ہمارے حالات ابتر ہوں گے اور یہ نظام اسی طرح چلتا رہے گا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا، یہ ظلم کا نظام ہے۔ میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں، چھوٹی سی چیز دیکھیں، میں نے یہاں پہ دیکھا ہے، میں کئی جگہوں پہ میں چونکہ 3 ماہ سے یہاں پہ ہوں، مختلف ایریوں میں جا رہا ہوں، گراؤنڈ میں ہوں، لوگوں کے پاس جا رہا ہوں، یہاں پہ ایک روڈ جا رہی ہے، ان کے ووٹر اس سائڈ پہ ہیں، انہوں نے وہاں پہ سولنگ بھی کی ہے اور کنکریٹ بھی ڈالی ہے، مڈل میں یہ ان کے کوئی اپوزیشن سے تعلق ہے اور ادھر بھی ان کو سپورٹ ہے، ادھر ڈالی ہے، اور یہ مڈل کا جو ایک چھوٹا سا 10 گز یا ایک آدھا میل یا 1 میل ہوگا، اس میں نہ انہوں نے سولنگ ڈالی ہے نہ کنکریٹ ڈالی ہے۔ دیکھیں ان لوگوں کا ذہنی معیار یہ ہے، یہ کتنے ظالم ہیں کہ یہ ان کی سوچ دیکھیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ دوسری اگزامپل میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ آپ دیکھیں ہماری جو بہنیں اور بیٹیاں ہیں، یہ آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ لوگ یہ کرتے سیاست کیا کرتے ہیں۔ ہماری کسی بہن اور بیٹی کے باپ نے ان کو ووٹ نہیں دیا، یا ان کے بھائی کا کسی اور جماعت سے تعلق ہے، یہ کیا کرتے ہیں، انتقام میں ہماری اس بہن اور بیٹی کا تبادلہ یہاں سے وہ کوٹری سے اٹھائیں گے اور بمبر میں کر دیں، ہماری غیرت کو کوٹری سے اٹھا کے بمبر میں، اس لیے کہ انہوں نے ووٹ نہیں دیا یا پھر وہ ان کی پارٹی کا حصہ نہیں تھے۔ یعنی کوئی شخص، کوئی بھی جو ایک سیاستدان ہے، جو ایک باغیرت سیاستدان ہے، جو اس قوم کا خادم ہے، کیا وہ اپنی غیرت کے ساتھ، اپنی بہنوں اور بیٹیوں کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ ایسا ہوتا ہے یا کہ نہیں ہوتا؟ یہ ہوتا ہے، یہ لوگ کرتے ہیں۔ تو یہ انتقام کی سیاست کرتے ہیں، اور پھر لوگ یہ کہتے ہیں، اب یہ جب الیکشن آتا ہے تو آپ دیکھیں یہ کیا کرتے ہیں، آپ کے یہاں پہ آتے ہیں، ان کے پاس دیکھیں بجٹ ہے، یعنی ایک ایم ایل اے کو 15 کلومیٹر ہر سال 15 کلومیٹر اس کو روڈ ملتی ہے، اور یعنی 5 سال میں یہ 75 کلومیٹر ہوگی۔ آپ مجھے بتائیں کہ جو لنک روڈیں ہیں، یہ ایک حلقے کے مثال ہے کہ 75 کلومیٹر کتنا بڑا ایریا ہوتا ہے۔ اگر کوئی دیانتداری کے ساتھ وہ 75 کلومیٹر، یعنی بلدیات کو آپ چھوڑ دیں،
मिनिस्टर के जो इख्तियारात और होते हैं, जो और तरक्की के जो वसाइल होते हैं, उसको छोड़ के सिर्फ जो MLA को 75 किलोमीटर 5 साल में मिलती हैं, अगर वही रोडें बन जाएंगी, हम मुझे बताएं कि कोई कच्ची रोड रह सकती है? नहीं रह सकती। आप इलेक्शन के दौरान जब इनको करोड़ों रुपए बजट मिलता है, अभी भी मिला है, इनके पास ट्यूबवेल देते हैं, हैंड्स पंप देते हैं, खंबे ट्यूटी नलके, इसमें यही सियासत होती है। इलेक्शन के पास आते हैं और फिर ये कहते हैं कि हम आपको ये रोड देंगे, आप हमारा जलसा करें, हमारी कॉर्नर मीटिंग करें। और ये देखें, मैं ये सबसे लोगों से कहता हूँ कि देखें, ये उनसे स्कीमें लेना, खंबे लेना, ये आपका हक है। ये नहीं मुझे बताएं कि किसी भी सियासतदान ने अपनी जेब से लिंक रोडों के लिए खंबे अपनी जेब से दिए? ये कौम का पैसा है, हमारा पैसा है, ये लेना चाहिए, ये उनकी जिम्मेदारी है। हम सब ने उनको इलेक्ट किया था कि आप ये लोगों को दें, और ये जो भी खंबे टूटी, जो लोगों के मसाइल हैं जिनमें आपने इन लोगों को गिराया हुआ है और इस वजह से इन लोगों को गुलाम बनाया हुआ है, ये आपकी जिम्मेदारी थी। बल्कि हमने उनका इस तरह से हिसाब लेना है कि आप मुझे बताएं कि ये जो रोड पे जब भी कोई लिंक रोड बनती है, क्या 20% से ज़्यादा रोड पे पैसा आता है? यानी 80%, यानी फॉर एग्जांपल 1 करोड़ की स्कीम आती है और अगर 20% आए, इट मीन्स के करोड़ में से 20 लाख सिर्फ ज़मीन पे आया, 80 लाख इन लोगों ने खा लिया। यानी हम पे ये कहते हैं कि हमने आपको लिंक रोड दी थी, आप पे एहसान किया था और हमें वोट दें। बल्कि इनसे सवाल तो ये बनता है कि बताएं कि आपको करोड़ रुपया मिला था, ये 80 लाख के यहाँ पे छोड़ा। यानी देखें, और फिर ये हम पे एहसान भी करते हैं। यानी 80 लाख खा लिया, सिर्फ 20 लाख ज़मीन पे ले आए, पैसा हमारे टैक्स का, ये कौम के